वेलकम बैक नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूं उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, बड़ी अदालत का बड़ा फैसला सामने आया है। आज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ रेफरेंस को खारिज कर दिया गया है। जस्टिस ईसा की कार्रवाई रुकवाने की इस्तदा को मंजूर किया गया है। तमाम 10 जजेस ने इस पर इत्तफाक किया है। 7 जजेस ने काजी फ़ाइज़ ईसा की अहलिया के टैक्स मामलात FBI को भेजने का हुक्म दिया है, जबकि 3 जज साहिबान ने इस पर इख्तिलाफी नोट लिखा है जारी करने और 60 रोज में कार्रवाई मुकम्मल करने का कहा गया है। साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अस खुद कार्रवाई करने की मजाज होगी। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। हबीब साहब, आज का फैसला आपकी नज़र में कैसा रहा? पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये फैसले को मैंने मुख्तसर किया है कि इसमें मुख्तसरन क्या कहा है, ताकि साद रसूल साहब अगर एतराज़ करना चाहे तो एतराज़ भी कर दें और अगर इसको कोई दूसरी फ़हम पेश करना चाहे तो वो कर दें। लेकिन मैंने इसको महज तर्जमा किया है। नंबर 1 ये है कि ये कुल 8 इक़दामात हैं इसमें तजवीज़ किए गए इस ऑर्डर में। पहला ये है कि जो रेफरेंस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ दायर हुआ था और इस पर जो भी कार्रवाई सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में हुई वो ख़त्म कर दी गई। दूसरा है कि लंदन की 3 जायदादों के हवाले से नोटिस जारी किए जाएंगे। FBI के मुतल्लिका कमिश्नर की तरफ से इनके जवाबात काजी फ़ाइज़ ईसा के बच्चे और बेगम को देना होंगे। तीसरा नुकता है कि ये नोटिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरकारी रिहाइशगाह पर दिए जाएंगे। चौथा है कि नोटिस मिलने के बाद फ़ाइज़ ईसा के ख़ानदान का कोई भी फ़र्द जवाब देने का खुद जिम्मेदार होगा और पाकिस्तान से बाहर होना ताख़ीर की वजह नहीं करार पाएगी। ये नहीं है कि मैं बाहर बैठा हूँ तो मैं नहीं आ सकता। सही। इन जवाबात पर हुक्म इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 के मुताबिक दिया जाएगा। कमिश्नर बगैर किसी तात्तुल के 75 दिन में ऑर्डर जारी कर देगा। ये नहीं होगा एडजर्नमेंट दे। कमिश्नर के 7 दिन बाद FBI का चेयरपर्सन अपने दस्तखत के साथ रिपोर्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के चेयरमैन यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भेजेगा, जहां रेफरेंस अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल समझती है कि बनता है तो फिर वो बना लें। तो 100 दिन के अंदर अगर FBI की रिपोर्ट नहीं आती या जवाब नहीं आता तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस रिपोर्ट के बगैर भी अपना काम कर सकती है और अगर रिपोर्ट बाद में आती है तो फिर भी वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल उसको कंसीडर करेगी। और लास्ट ये है कि दोनों दिनों की कैद लगा देने से नोटिस के जवाब दे लोग अगर वो इसके खिलाफ किसी फोरम पर अपील करना चाहें तो करें, लेकिन ये अपील या इसका ज़ेर समाअत होना सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के काम को मुतासिर नहीं करेगा। वो कमिश्नर के इनकम टैक्स पे आगे बढ़ना चाहे, उनके कमिश्नर के ऑर्डर पे अगर आगे बढ़ना चाहे या FBI के चेयरपर्सन के ऑर्डर पे आगे बढ़ना चाहे तो रिपोर्ट पे आगे बढ़ना चाहे तो बढ़ सकते हैं। ये है इस फैसले का मुख्तसर। और 3 जजेस ने कहा है कि ये भी करने की ज़रूरत नहीं थी, ऑल टुगेदर जो है इसको हम क्वॉश कर देते। तो अब सूरत हाल टू माई अंडरस्टैंडिंग ये है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की ऊपर लगाया गया जो इल्ज़ामात थे सदर के रेफरेंस से के ज़रिए जो लगाए गए थे वो सब के सब ख़त्म हो चुके हैं और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ इस वक्त कोई रेफरेंस स्टैंड नहीं करता। अलबत्ता उनके बच्चों को अपनी 3 प्रॉपर्टीज़ का और बेगम को 3 प्रॉपर्टीज़ का जवाब देना है और अब मामला FBI में चला गया है और FBI में रिस्पोंडेंट्स भी उनकी बेगम और बच्चे हैं, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा नहीं। सही। अच्छा साद, आज के फैसले के बाद हुकूमत हारी, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जीते या फिर दोनों तरफ से ये विन विन सिचुएशन है? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बात करता चलूं कि हबीब साहब ने समरी तो दुरुस्त पेश की, लेकिन उस समरी से जो इन्होंने नतीजा अखज़ किया वो बड़ा सरप्राइजिंग है। ये ऐसे ही है कि जिस तरह हबीब साहब अप्रैल 2017 में कह रहे थे जब मैटर JIT में पैनामा के बाद शिफ्ट कर दिया गया था तो हबीब साहब ये कह रहे थे कि मैटर ख़त्म हो चुका है और कुछ प्रूव नहीं हुआ और दीगर बातें। मैं इसमें थोड़ी सी वजाहत करना चाहता हूँ कि जो सबसे इम्पोर्टेंट पैराग्राफ है ये बात दुरुस्त है, ये हमें वाज़ेह कर देनी चाहिए कि ये बात दुरुस्त है कि जो रेफरेंस इस वक्त भेजा गया था हुकूमत की तरफ से उसको सुप्रीम कोर्ट ने क्वॉश कर दिया और उसके शोकॉज नोटिस को भी क्वॉश कर दिया। लेकिन 2-3 बातें थोड़ी सी वाज़ेह करनी जरूरी हैं। सबसे पहली बात ये कि इस शॉर्ट ऑर्डर के अंदर जैसे हबीब साहब ने समराइज किया, जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का मेन पॉइंट था कि मैलाफाइडी यानी कि बदनीयती के ऊपर ये तमाम चीज मुनसर है, उसके ऊपर कम से कम आज के शॉर्ट ऑर्डर में कोई बात नहीं। जो प्रोसीजरल डिफेक्ट्स हैं, क्या इसके अंदर प्रोसीजरल डिफेक्ट्स हुए? जरूर हुए, हमने अदालत की प्रोसीडिंग्स के अंदर देखे, लेकिन इस शॉर्ट ऑर्डर में वो क्या है या उनकी वजह से ये रेफरेंस क्वॉश किया गया, इसके ऊपर भी कोई बात नहीं।
हो सकता है प्रोसीजरल डिफेक्ट्स की वजह से किया गया हो सकता है मैलाफाइडी की वजह से किया गया हो, लेकिन मैलाफाइडी का, बदनीयती का इस ऑर्डर में कोई तज़किरा नहीं है। ये बात भी मैं पहले ही वाज़ेह कर चुका हूं कि रेफरेंस जो एग्जिस्टिंग हालत में था, जो इस वक्त सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने पेंडिंग था और शो कॉज नोटिस पे इशू हुआ था, वो जरूर खत्म हो चुका है। लेकिन पैराग्राफ 9 को, इस ऑर्डर के पैराग्राफ 9 को थोड़ा सा तफसील में पढ़ के एक्सप्लेन करना जरूरी है, और वो ये है, मैं आपकी इजाजत से पढ़ देता हूं और फिर उसकी मुख्तसर सी वो तशरीह भी कर दूंगा कि within 7 days of the issuance of the order by the commissioner, the chairman FBR shall submit a report to the council through its secretary regarding the proceedings of the aforesaid pending thereto to the entire record of the said proceedings के 7 दिन के अंदर जब ये मैटर अब FBR को रेफर कर दिया गया है, FBR 2 महीने में अपना एक फैसला करेगा कमिश्नर साहब, तो चेयरमैन FBR 7 दिन के अंदर उस फैसले को, कमिश्नर FBR के फैसले को तमाम दस्तावेजात के साथ, वो दस्तावेजात जो अभी तक सफ़ाए मिसल पे मौजूद नहीं है, जिसपे सिर्फ ज़बानी बात की गई फाइज़ साहब की अहलिया की जानिब से, उनके साथ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल भेजेगी। जब ये एक दफ़ा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल चली जाएगी तो उसके बाद ये लिखा हुआ है कि काउंसिल शैल in such manner as deems appropriate have the report laid before the council for such perusal, consideration, action, order or proceeding if any in relation to the petitioner as the council deems fit। यानी कि जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने वो रिपोर्ट चली जाएगी तो वो सिर्फ उसको पढ़ के भी कह सकती है कि जी हमें इसमें कोई एतराज़ नहीं, कोई वाज़े इस तरह की बात नहीं है जिसमें आर्टिकल 209 की प्रोसीडिंग्स की जाएं। वो उसको कंसिडर भी कर सकती है, उस पर एक्शन भी ले सकती है, उस पर ऑर्डर भी कर सकती है, उस पर पूरी प्रोसीडिंग्स भी कर सकती है, जो भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल रिकॉर्ड देखने के बाद उसका तायुन करे। और साथ ही साथ ये भी बात वाज़ेह कर दी ताकि प्रोसीजर का कोई डिफेक्ट इसको इफेक्ट ना करे, ये बात ना हो कि सदर ने कैसे कंसिडर किया था, प्राइम मिनिस्टर कौन होते हैं, ARU के ऊपर, बाय द वे ARU के ऊपर भी, एसेट रिकवरी यूनिट के ऊपर भी इस ऑर्डर में कोई बात नहीं हुई, उसके ऊपर कोई शक व शुबा की अभी तक कम से कम इस शॉर्ट ऑर्डर के अंदर एसेट रिकवरी यूनिट पे कोई ऑब्जर्वेशन नहीं। लेकिन मैं वाज़ेह करता चलूं कि क्योंकि फाइज़ साहब की तरफ से प्रोसीजर के ऊपर जो जिस तरीके से ये रेफरेंस बनाया गया था, इसके ऊपर बहुत से सवालात उठाए गए थे, तो सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह कर दिया कि जब FBR की तरफ से एक रिपोर्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल चली जाएगी और तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल उस पर जो भी कार्रवाई करेगी वो उनकी अज खुद कार्रवाई करने की ताकत के अंदर अज्यूम की जाएगी। यानी कि उस पर फिर प्रोसीजर पे कोई बंदा एतराज नहीं उठा सकता कि किधर से आई और कैसे इन्फॉर्मेशन इकट्ठी हुई और क्यों इन्फॉर्मेशन इकट्ठी हुई, ये बातें खत्म हो जाएंगी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अपने अज खुद इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए अगर ये समझे कि शवाहिद इस तरह के मौजूद हैं कि 209 की कार्रवाई करनी चाहिए तो वो कार्रवाई करेगी। मैं एक और बात इसमें वाज़ेह करता चलूं कि अब से 3-4 दिन पहले जस्टिस उमर अता बंदयाल जो इस बेंच को हेड कर रहे थे, उनकी तरफ से ये प्रपोजल कि हम क्यों ना ये मैटर FBR को भेज दें और FBR से कहें कि वो 2 महीने के अंदर फैसला कर ले और अपना फैसला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने रख दे और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वहां उसके बाद जो भी अपना कार्रवाई करना चाहती है, नहीं करना चाहती, ऐसे कर लेते हैं। इसके ऊपर कोई एतराज हो सकता है या इसके ऊपर कोई एतराज है? अदालत ने ये सवाल फरूख नसीम साहब से, जो कि हुकूमत के वकील हैं, स्पेसिफिकली पूछा जस्टिस उमर अता बंदयाल ने। फरूख नसीम साहब ने कहा कि जी मैं अपने मौकिल यानी कि हुकूमत पाकिस्तान से कंफर्म करके आपको इसका जवाब दूंगा। अगले दिन फरूख नसीम साहब अदालत में आए और कहा हमें कोई एतराज नहीं है कि आप ये मैटर FBR भेज दें, FBR 2 महीने में अपना फैसला करे और उसके बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल भेज दे। उसी दिन जिस दिन ये बात फरूख नसीम साहब ने की, उसी दिन हमने देखा प्रोसीडिंग्स के अंदर भी हमें रिपोर्ट भी हुआ कि जस्टिस काजी फाइज साहब उस दिन वहां पे मौजूद थे या वो आए अदालत में। उन्होंने कहा कि हम FBR नहीं जाना चाहते, हम तमाम शवाहिद सुप्रीम कोर्ट के सामने देना चाहते हैं, तमाम दलाइल सुप्रीम कोर्ट के सामने देना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इसका फैसला करे, हम FBR नहीं जाना चाहते। तो इस हद तक जो 4 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट की प्रपोजल थी जिसको हुकूमत एक्सेप्ट कर चुकी थी, वो इफेक्टिवली ऑपरेटिव पार्ट है इस जजमेंट का। पिछला रेफरेंस तो खत्म हो गया, लेकिन आइंदा की कार्रवाई सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पैराग्राफ 9 के नीचे मजाज है करने की। सही। पाकिस्तान बार काउंसिल के चेयरमैन आबिद साकी हमारे साथ मौजूद हैं। हबीब साहब, आप उनसे कोई सवाल करना चाहें? देखिए जी, आबिद साकी साहब
یہ صورتحال ایسا آپ کو لگتا ہے کہ افتخار چودھری والی، جسٹس افتخار چودھری والی بن رہی ہے کہ اس وقت بھی ہم دیکھ رہے تھے کہ جب چیف جسٹس افتخار چودھری اپنی پٹیشن لے کے سپریم کورٹ گئے تھے تو جو لوگ اس وقت ان کے ساتھ کھڑے تھے آج جسٹس فائز عیسیٰ کے ساتھ کھڑے ہیں، جو وکلاء ان کا کیس پلیڈ کر رہے تھے آج جسٹس فائز عیسیٰ کا کیس پلیڈ کر رہے ہیں۔ اس وقت بار جو تھی وہ افتخار چودھری کے ساتھ تھی، آج ہمیں بار نظر آ رہی ہے فائز عیسیٰ کے ساتھ۔ تو کیا ہم آگے اگلے 100 دنوں میں بھی یہی توقع رکھیں کہ وکلاء اور جو اس وقت پوزیشنز ہیں ان میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی؟ نہیں، بالکل نہیں آئے گی پوزیشن میں تبدیلی، اس لیے کہ جو بنیادی پریمسز ہے اس پورے ریفرنس کا وہ اصل میں دیکھنے کی ضرورت ہے، اس کو کنٹیکسچلائز کرنے کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا موقف تھا بار ایسوسی ایشن اور بار کاؤنسلز کا پہلے دن سے کہ یہ جو ریفرنس فائل کیا گیا ہے یہ میلس کی بنیاد پہ، میلا فیڈے کی بنیاد پہ، بددیانتی کی بنیاد پہ فائل کیا گیا ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کو زیر بار لا کر اپنی منمانی کارروائی جاری رکھی جائے اور جو عدالتیں ہیں وہ لوگوں کے حقوق کے لیے اپنا کردار ادا نہ کریں۔ اس بنیاد پہ ہم کھڑے ہو گئے اور ہم نے کہا کہ رول آف لا اور کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی کے لیے ہم قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ہیں، نہ صرف ایک جج کے ساتھ نہیں ہے، ہم نے ایک انڈیویجول کے ساتھ، ہم نے اس ادارے کی ساکھ اور اس کی توقیر اور اس کو بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کیا ہے، اور آئندہ بھی ہم ادارے کی حرمت اور تحفظ کے لیے اور انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے آئینی اصول کے لیے ہم اپنا کردار اسی طرح ادا کرتے ہیں۔ عابد ثاقب صاحب، وہ ایک کہا جاتا ہے کہ فروٹس آف پوائزنس ٹری، زہریلے درخت کے پھل جو ہیں وہ قانون میں کچھ بار نہیں پاتے۔ یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ اے آر یو اور معلومات کے حصول کے اوپر اس پٹیشن میں جو قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے دی گئی وہ ان کے اوپر بڑے سنجیدہ اور سنگین اعتراضات اٹھائے گئے، لیکن جب ہم شارٹ آرڈر میں دیکھتے ہیں تو پھر دیکھتے ہیں کہ انہی الزامات کو ایف بی آر کی طرف ریفر کیا گیا لیکن ساتھ کپل کر دیا گیا سپریم جوڈیشل کونسل کو۔ تو آپ اس ڈیولپمنٹ کو کیسا دیکھتے ہیں؟ اور ذاتی ساتھ عابد ثاقب صاحب اگر آپ ذرا اس میں ایڈ کر لیجئے کہ شارٹ آرڈر کی حد تک بظاہراً یہ لگتا ہے کہ نہ اے آر یو کے اوپر کوئی بات ہوئی ہے اور نہ ہی میلف آئی ڈی کے اوپر کوئی ڈٹرمنیشن آئی ہے، کوئی ڈائریکشن اس طرح کی نہیں آئی، کوئی آبزرویشن نہیں آئی کہ یہ بدنیتی پہ یا میلف آئی ڈی کے اوپر یہ ریفرنس تھا، کم از کم شارٹ آرڈر پہ نہیں آئی، ڈیٹیل ججمنٹ تو بعد میں دیکھیں گے۔ تو کیا اس کے اوپر بار سیٹسفائیڈ ہے اس آرڈر پہ؟ میں سمجھتا ہوں ہم ڈیٹیل ججمنٹ پڑھیں گے، ڈیٹیل ججمنٹ پڑھنے کے بعد اگر ہمیں کوئی لگا کہ اس میں کنٹراڈکشن ہے اور یہ آرڈر اس طرح سسٹینیبل نہیں ہے تو پھر ہم ریویو میں جا سکتے ہیں، ویلکم بیک ناظرین۔ آج کا فیصلہ آنے کے بعد حکومتی وزراء شبلی فراز اور شہزاد اکبر پریس کانفرنس کر رہے تھے، اسی پر بات کریں گے۔ حبیب صاحب، پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ سب کے نزدیک عدلیہ کا احترام اور آزادی مقدم ہے۔ اس سارے معاملے میں اب آپ کو حکومت کسی مشکل میں دکھائی دیتی ہے آنے والے وقت میں؟ میرا خیال ہے کہ حکومت کی جو چوائس آف پریس کانفرنس ہے وہ ٹھیک نہیں تھی، یعنی پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی، شہزاد اکبر کو نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ عدلیہ کے اور آپ کے درمیان اس طرح کے صورتحال پیدا ہو جائے کہ جس میں آپ عدلیہ کے خلاف ایک کیس ہار چکے ہوں اور اسپیشلی ایک سٹنگ جج کے ساتھ اس کا کیس ہار چکے ہوں، تو پھر حکومت کو کم از کم ان لوگوں پر توجہ کرنی چاہیے، ان کو چھپا دینا چاہیے جو اس میں پیوٹل رول پلے کر رہے ہیں، نیوٹرل لوگوں کو لے کر آنا چاہیے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ فروغ نسیم صاحب اس پریس کانفرنس میں نہیں آئے، لیکن شہزاد اکبر حبیب صاحب کے آئین کی بالادستی کے لیے عدلیہ متفقہ اور مقننہ اور انتظامیہ کا علیحدہ ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ فقرے اور یہ اصول اور یہ دلائل جو ہے نا، یہ سب ریفرنس سے پہلے بھی موجود تھے۔ یہ ایسی کہ نیوٹن کا لاز تو نہیں ہے نا، گریویٹی صاحب نے ابھی ڈسکور کیے ہیں کہ جناب سیب زمین پہ گر رہا ہے تو مجھے پتہ چل گیا کہ یہ جو زمین کے اندر گریویٹی ہے، یہ کوئی وہ لاز تو نہیں ڈسکور کی، یہ تو پہلے ہم سب کو پتہ ہے۔ اب اس طرح کی باتیں جو ہیں اس طرح، اور بالخصوص شہزاد اکبر صاحب کی طرف سے جب آئیں گی تو اس کے اثرات نیگیٹو ہوں گے۔ یہ بات عمران خان صاحب کو بھی سمجھنی چاہیے، یہ بات پاکستان تحریک انصاف کو بھی سمجھنی چاہیے۔
کہ اگر آپ انہی لوگوں کو آگے پرموٹ کریں گے یا یہی لوگ آ کے آپ کا چہرہ مورا ہوں گے قانون کے حوالے سے تو الٹیمیٹلی آپ کو اس کا نقصان ہوگا. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بہت عرصہ پہلے میں بار بار اس کا افتخار چودھری صاحب سے کمپیریزن کر رہا ہوں, جب افتخار چودھری صاحب کے حق میں فیصلہ آیا نا سپریم کورٹ نے دیا, تو اس وقت مجھے ایک دفعہ چودھری شجاعت صاحب نے بتایا کہ انہوں نے کہا میں نے مشرف کو مشورہ دیا کہ چونکہ ریفرنس بنایا ہے شوکت عزیز نے تو ان سے استعفیٰ دلوا لیتے ہیں تاکہ حالات نارمل ہو جائیں. صحیح. اس وقت یہ استعفیٰ نہیں لیا گیا تو کہتے اس کے بعد حالات بگڑتے چلے گئے. تو شہزاد اکبر صاحب کی موجودگی بھی اور فروغ نسیم صاحب کی موجودگی بھی جتنا عرصہ حکومتی ٹیم میں رہے گی, دراصل حکومت اور عدلیہ کے درمیان علیحدگی تو پہلے ہے, وہ کوئی شہزاد اکبر صاحب نے یا عمران خان صاحب نے نہیں دی ہوئی کہ جناب اچھا آپ علیحدہ ہو کے کام کریں گے, ہم علیحدہ کام کریں گے. یہ دنیا کا ایک پرنسپل ہے, آئین کے اندر دیا ہوا ہے. تو میرا خیال ہے کہ انہیں اپنے آپ پہ غور کرنا چاہیے اور دور ہو جانا چاہیے چیزوں سے, دور ہو جانا چاہیے چیزوں سے. سعد, آپ کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے اس سارے معاملے پر؟ شہزاد اکبر پریس کانفرنس کر رہے تھے, شبلی فراز بھی ان کے ہمراہ موجود تھے. حبیب صاحب کہتے ہیں کہ کم از کم شہزاد اکبر کو آج کی پریس کانفرنس کرنا نہیں چاہیے تھی. یہ لوگ اگر حکومتی ٹیم میں ابھی بھی نظر آئیں گے تو آنے والا وقت حکومت کے لیے مشکل کھڑی کر سکتا ہے. دیکھیے, ابھی کے لیے تو شہزاد اکبر صاحب کی اور اے آر یو کے اوپر ہمارے شارٹ آرڈر کے اندر تو کوئی آبزرویشن نظر نہیں آئی, لیکن حبیب اکرم صاحب درست فرما رہے ہیں کہ بہت سے سوالات پروسیڈنگز کے اندر اٹھائے گئے ہیں اور ان کو مد نظر رکھتے ہوئے جہاں پہ شہزاد اکبر صاحب کے اوپر قاضی فائزہ صاحب کی اپلیکیشنز کے اندر بھی بہت سے آرگومنٹس کیے گئے ہیں اور ان ریالٹی بھی کچھ آرگومنٹس کیے گئے ہیں, مطلب جب بحث ہو رہی تھی اس وقت بھی کیے گئے. تو ایسے سچویشن کے اندر اگر اس وقت قاضی فائزہ صاحب کے کیس کے بارے میں بات کرتے ہوئے یا دیگر چیزوں پہ بات کرتے ہوئے اگر حکومت اپنے دیگر کچھ لوگ پیش کر دے تو میرا خیال ہے شاید زیادہ مناسب ہوگا. شہزاد ساتھ بہت ساری چیزیں فیصلوں میں لکھی نہیں ہوتی, حکومت کو سمجھنی ہوتی ہیں. نہیں حبیب صاحب, آپ نے درست فرمایا. جو سیاست کے پرسپیکٹو میں ایک آپٹکس کے پرسپیکٹو میں تو آپ نے بالکل درست فرمایا, لیکن ایفیکٹو بات یہ ہے کہ کیا, اور جو بات آنے والے دنوں میں بڑی واضح ہونی چاہیے یا بڑی واضح ہو جائے گی سپریم کورٹ کے ڈیٹیلڈ آرڈر کے بعد, وہ یہ ہے کہ کیا اے آر یو اسی طرح اپنی کاروائیاں کر سکتی ہے, کیا یہ اسی طرح پروسیس چلے گا. کیونکہ شارٹ آرڈر میں جیسے کہ آپ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں, ہم صبح سے اس کے اوپر بات کر رہے ہیں, کم از کم شام سے اس پہ بات کر رہے ہیں, اے آر یو کے خلاف اسپیسیفک ایلیگیشنز پلیڈنگز میں جسٹس قاضی فائزہ صاحب کی طرف سے اور دیگر پٹیشنرز کی طرف سے اٹھائی گئی تھیں, لیکن آرڈر میں ابھی تک کے آرڈر میں ان کے اوپر کوئی ڈائریکشن, کوئی آبزرویشن نہیں دی گئی. لیکن اس کی بظاہر یہ لگتا ہے کہ پروگرام کلوز کرنا ہے, آپ سے کل ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد.